20वीं आयत तक कलाम मुक़द्दस में से हम तिलावत करेंगे। रोमियो किराम पौलुस रसूल का लिखा हुआ खत, उसका 5वां बाब, उसकी 17 आयत से 20वीं आयत तक कलाम मुक़द्दस में से हम तिलावत करेंगे। मेरी किसी बेटी को, मेरी किसी बहन को ये हवाला मिला है तो जरूर पढ़ने में रहनुमाई करें। खुदावंद के जिंदा कलाम में यूं लिखा है, क्योंकि जब एक शख्स के गुनाह के सबब से मौत ने उस एक के जरिए से बादशाही की, तो जो लोग फजल और रास्तबाजी की बख्शिश अफराद से हासिल करते हैं, वो एक शख्स यानी यीशु मसीह के वसीला से हमेशा की जिंदगी में जरूर ही बादशाही करेंगे। गर्ज जैसे एक गुनाह के सबब से वो फैसला हुआ, जिसका नतीजा सब आदमियों की सजा का हुक्म था, वैसे ही रास्तबाजी के एक काम के वसीला से सब आदमियों को वो नेमत मिली जिससे रास्तबाज ठहर कर जिंदगी पाई। क्योंकि जिस तरह एक ही शख्स की नाफरमानी से बहुत से लोग गुनाहगार ठहरे, इसी तरह एक की फरमाबरदारी से बहुत से लोग रास्तबाज ठहरेंगे। और बीच में शरीयत आमौजूद हुई ताकि गुनाह ज्यादा हो जाए, मगर जहाँ गुनाह ज्यादा हुए वहाँ फजल उससे भी निहायत ज्यादा हुआ। आमीन। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब की बात से बरकत। आमीन। थोड़े दिनों पहले अमेरिका का साबका सदर, जिसका नाम डोनाल्ड ट्रंप है, उसके ऊपर एक हादसा हुआ है और उस हादसे में उसे गोली छू कर निकल गई। वो जो गोली है वो उसके कान से छू कर निकली। हालांकि ये जो साबका सदर है, इसके पास सारी अथॉरिटी है, हो सकता है कि वहां पर सिक्योरिटी भी हो, लेकिन जब इसे गोली छू कर निकली है तो इसका कहना है कि आपने ये इंटरव्यू में बता रहा था कि अगर मैं अपना सर जो है वो थोड़ा सा नीचे को ना हिलाता या झुकाता तो गोली जो है वो सीधा मेरे सर पे लगनी थी और मैं खत्म हो जाता। लेकिन उसने एक बड़ी खूबसूरत बात कही इस हमले में। जब वो इंटरव्यू दे रहा था तो वो बता रहा था कि मुझे आपके दरमियान मौजूद नहीं होना चाहिए था, लेकिन मैं आपके दरमियान आज मौजूद हूं और आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूं। और आज अगर मैं आपके दरमियान मौजूद हूं तो उसने कहा कि ये मेरे ऊपर खुदा का सबसे बड़ा फजल है कि मैं आपके दरमियान मौजूद हूं और मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं। जब किसी इंसान पर खुदा का फजल होता है, खुदा की करामात होती है, तो मुमकिन है कि कुछ ऐसे काम जिनमें इंसान ये समझता है कि ये मुझसे नहीं हो पाएंगे, या जिसमें इंसान वो फंस जाता है, या कोई इसके ऊपर जो है वो बर्डन डाल देता है या उसे मारने की कोशिश करता है, या वो बीमारी की हालत में है, तकलीफ की हालत में है, तो मैं ये समझता हूं कि जब तक खुदा का फजल ना हो, ना वो तकलीफ से निकल सकता है, ना वो मरने से बच सकता है, और ना वो किसी भी परेशानी से वो निकल सकता है। इसका मतलब है कि खुदा का जो फजल है वो जब किसी जिंदगी में आ जाता है तो उसका बचाने वाला खुद ही कोई ना कोई रास्ते जो है वो निकाल लेता है। इसी तरह आज सपहर हम खुदावंद की जिंदा कलाम में से आज का जो हमारा चर्च का थीम है उसका नाम है फजल से भरपूर जिंदगी। आज का जो हमारा चर्च का थीम है उसका क्या नाम है जी? फजल से भरपूर जिंदगी। हमारा जो फोकस पॉइंट है वो 2 आयात पर है, 19वीं और 20वीं। 19वीं और 20वीं तिलावत करेंगे हम 19वीं आयत को, क्योंकि जिस तरह एक ही शख्स की नाफरमानी से बहुत से लोग गुनाहगार ठहरे, उसी तरह एक की नाफरमानी से बहुत से लोग रास्तबाज ठहरे।
یہ جو ایک شخص ہے جسے کہا گیا کہ جس طرح ایک ہی شخص کی نافرمانی سے بہت سے لوگ گناہ گار ٹھہرے، یہ بیسیکلی جو خاص طور پر نظر دوڑائی گئی ہے یا جس کی طرف جو اشارہ کیا گیا ہے، یہ خدا کا بندہ جو ہے وہ آدم ہے، جس کی طرف نظر دوڑائی گئی ہے، جس کی وجہ سے موروثی طور پر انسان کی زندگی میں گناہ شامل ہو گیا، اور اس گناہ کے شامل ہونے سے انسان جتنی زندگی گزارتا اسے موروثی طور پر یہ دیکھنا پڑتا کہ اس کی زندگی میں گناہ شامل ہے۔ یسوع مسیح نے جب اپنی جان دی، فدیہ دیا، خون بہایا، تو اس نے انسانی زندگی کے اندر بسنے والے جو موروثی گناہ ہے اس سے ہمیں رہائی دلائی، اور وہ موروثی گناہ سے جو رہائی دلائی تھی وہ فضل ہوا تھا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آنے والی جو زندگی ہے اس کے لیے ہم پر فضل نہیں ہوا، اس کے لیے بھی ہم پر فضل ہوا۔ اس کے لیے ہم پر جو فضل ہوا وہ یہ تھا کہ اس نے ہمیں اس موجودہ زندگی میں بھی سنبھالا اور آنے والی زندگی میں بھی وہ سنبھالے گا۔ لیکن اس میں سب سے جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ کہنا چاہتا ہے کہ گناہ اصل میں آیا کس انسان کی وجہ سے تھا یا کس شخص کی وجہ سے آیا تھا۔ اب وہ یہاں پر جس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے یا جس شخص کی طرف اشارہ کر رہا ہے وہ خدا کا بندہ آدم ہے، جسے اس نے اپنے ہاتھوں سے کریٹ کیا۔ جب آگے چلتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، کہتے ہیں کہ کیونکہ جس طرح ایک ہی شخص کی نافرمانی سے بہت سے لوگ گناہ گار ٹھہرے، اسی طرح ایک کی نافرمانی سے، ایک کی فرما برداری سے بہت سے لوگ راست باز ٹھہرے۔ ایک کی فرما برداری، اب یہ جو اشارہ ہے یہ میرے اور آپ کے خداوند یسوع مسیح کی طرف اشارہ ہے کہ ایک کی فرما برداری کی وجہ سے کیا ٹھہریں گے؟ راست باز ٹھہریں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب تک ہم فرما بردار نہیں ہوں گے، ہم فرما برداری نہیں کریں گے، اس کے بغیر ہم راست باز نہیں ٹھہریں گے۔ آخر میں لفظ استعمال ہوا اس آیت کے 20ویں آیت کے 19ویں آیت کے کہ فرما برداری سے بہت سے لوگ راست باز ٹھہریں گے، راست باز ٹھہریں گے۔ یہ نہیں آ کیا کہ راست باز ٹھہرو گے یا ٹھہر گئے ہو، راست باز ٹھہریں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ راست باز ہم اس وقت ٹھہریں گے جب ہم اپنی زندگی میں یسوع مسیح کی طرح اپنے باپ کی فرما برداری کریں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم مسیح یسوع کی طرح فرما برداری نہیں کریں گے تو صاف ظاہر ہے کہ ہم راست باز نہیں ٹھہریں گے۔ پھر تے گیٹو باہر یہ کیا گیٹو باہر بھائی، پھر تھی وٹ کے اتنے پے ہو، جن مرضی تے ہم جناب دھکا دینا، بھاویں تھی چکر چ تے بھاویں تھی پانی چ، وٹ تے پے ہو جن تے ہم دھکا دینا، بھاویں تھی چکر چ تے بھاویں تھی پانی چ، لبڑ تہاں دوویں پاسے جانا۔ میری گل سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ لبڑ تہاں کی ہونا ہے؟ دوویں پاسے جانا ہے۔ تے جے لبڑنا نہیں تے پھر دوویں پاسے نہیں، ایک ہی راہ، وہ وٹ جہی ہے نا اسے وٹ دے تو سمجھ آتی جی؟ وٹ کہڑی ہے؟ وہ راہ جی مطلب اسی وہ لفظ استعمال کرنے صراط مستقیم، سمجھ آ رہی؟ جیڑی راہ
आदमी नहीं आदमी मैं जो भाई ये फजल नाल भरपूर जिंदगी है तुसीं की समझदे हो ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਰਿਆਂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਬਰਿਆਂ ਦਾ ਖੂਨ ਬਹਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮਿਲਦੀ ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਇਹ ਖਿਆਲੀ ਪਲਾਓ ਨੇ ਇਹ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਦਕੇ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਹੱਕੇ ਮਾੜੇ ਚ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਉਣਾ ਕਲਾਮ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੈ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਯਤੀਮ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੇਤਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਉਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਉਹਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਜਾਂ ਮੈਂ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਉਹਨੂੰ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਪੀਣ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਰਾਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ ٹھیک ہے بائبل مقدس کے مطابق آپ چاہے ٹھیک رہے ہیں لیکن کچھ آپ کے اندر ایسی عادات ہیں کچھ ایسی خامیاں ہیں جنہوں نے آپ کو خدا سے دور کیا ہوا ہے جو چیز آپ چاہ رہے ہیں وہ آپ کو مل کیوں نہیں رہی کیونکہ آپ کی دشا علیحدہ ہے آپ کی دشا غلط ہے جس سمت میں آپ چل رہے ہیں وہ غلط ہے شریعت نے گناہ کی پہچان کرائی وہ شریعت گناہ کی پہچان کران دی بجائے وہ کرائی تے ہے وہ نالوں آگے ود گیا وہ بندے نے تیرے واسطے گناہ آخیا چلو چنگی گل ہے یہ تو سب پر سمجھ لگ گئی نا کہ جو گناہ ہوئے کرے گا تو قربانی دیا کریں گے تو آزاد ہو جاتا رہا قربانی گناہوں سے آزاد نہیں کرواتی بلکہ خدا یسوع مسیح کا لہو جو ہے وہ ہمیں گناہوں سے آزاد کرواتا ہے ہمارے اندرونی اور ہمارے بیرونی گناہ جو ہے ان کو معاف کرنے کی وہ لہو قدرت رکھتا ہے اور اس لہو بہانے سے ہماری جو زندگی ہے وہ فضل سے بھرپور زندگی جو ہے وہ ہو جاتی ہے فضل یہ ہے جو اس نے ہمارے اوپر کیا فضل یہ ہے جو اس نے ہمارے اوپر کیا ہے اچھا اس کے بارے میں ایک اسکالر بڑے اچھے طریقے سے اس چیز کو بیان کرتا کہتا ہے ایک شخص کے قصور کے سبب سے موت نے ایک بے رحم ظالم کی طرح بادشاہی کی کہتا ہے ایک شخص جو ہے نا وہ گناہ دی وجہ کو کہتا موت جہی ہے نا انہیں بے رحمی کے نال بندے دے اوپر جہاں نا جناب انہیں موت بن کے وہ جناب حکومت کی کر دی ہے کہ نہیں کیتی تو کہ نہیں لیکن موت کا ڈنگ کنے توڑیا خداوند یسوع مسیح اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا یہ کہندا پیا موت تیرا ڈنگ کہاں گیا کیوں انہیں للکار کے آخیا ہے میں کیا یہ پتا حاصل کر جی وہ کبڈی لڑتے ہیں نا تو جب جناب ہاتھ لا کے آتے ہیں نا تو اس میں ہاتھ مار دینے کہیں ہے اے ہاتھ کی نشانی کی پتا فتح دی آقا دی نشانی ہے فتح دی نشانی ہے ڈنکے دی چوٹ تے یہ مطلب ڈنکے دی چوٹ تے فتح حاصل کی ہے لڑیا وا کشتی کی ہے جی میں یعقوب آندا نہیں برکت نہ دیتی تو میں نہیں جان دینا برکت دے گا تے جائے گا انہیں جناب انہیں کہا نا جان نہیں دینا کلام مقدس میں لکھا کہ ساری رات یعقوب کی لڑتا رہا کشتی لڑتا رہا وہ ساری رات کشتی لڑن دے آخر کار فرشتہ جڑا کہنا تو کون ہے بھائی کون ہے انہیں آخیا میں یعقوب کون ہے میں یعقوب ہاں انہیں آخیا باقی لگ گیا پتا جی یعقوب ہی انہیں آخیا آج تو بعد تیرا نام یعقوب نہیں تیرا نام کی ہے فضل نال برکت وہ نسلوں کو بدلی نسلوں کو برکت ملی اب وہ نسلوں کو برکت ملی کہ اب وہ نسلوں نے نسل بدا اسی پتہ نہیں کہڑے فضل چ لئی اسی پتہ نہیں کہڑے فضل چ لگے پھرتے ہیں کوئی ہاں اپنے فضل بنا لیا آ فضل ہے ساڈا اور نو بھائی اپنی مرضی کا کوئی فضل نہ بنائے فضل سے بھرپور زندگی یہ ہے میں اکثر کل یہ بات بڑے لوگوں کو بتاتا ہوں ایک کروڑ میرا جملہ ہے اپنے آپ کو یہ نہ سمجھو کہ فضل ساڈے تے اے وے کہ جناب ساڈے کو کار ہے ساڈے کو کوٹھی ہے ساڈے کو سونا گھر ہے ساڈی اچھی زندگی ہے نو بھائی فضل یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں سکون ہے آمین فضل کیا ہے یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں کیا ہے سکون ہے آپ جب رات کو سوتے ہیں آپ کو کسی چیز کا فکر نہیں آپ اٹھتے ہیں آپ کو کسی چیز کا فکر نہیں ہے آپ کو پتہ ہے میں نے رات کو سونا رات کو سونے سے پہلے میں نے پرے کرنی بائبل اسٹڈی کرنی ہے دعا کرنے کے بعد میں نے سونا ہے صبح میں نے اٹھنا ہے میں نے خدا کا نام لینا ہے اس کے بعد پھر میں
नहीं है कि मैंने ये काम करना है और वो काम करने के लिए मैंने खुदा के कलाम से बाहर निकलना है। फजल ये है कि आप खुदा के कलाम के दायरे में रहकर जो काम करें, ये फजल से भरपूर जिंदगी। दायरा समझते हो ना? अगर मैं गल की थी पंजाबी च गेटों बाहर आ गई कि जी दिशा खुदा ने लाती है ना, जी बाढ़ लाती है वो नेड़े रहना है। जे अं कोशिश ये की कि पैर रख के पर उधर नौ बजे ये गलती आप खुद कर। खुदा ने बागे अदन में की कीता सी? खुदा दे बाथरूम की लगी हुई सी, बाढ़ लगी हुई सी, पुलिस डरदा सी, लेकिन वो कार्रवाई पाने दे विच ना बड़ा दलेर हैगा, क्योंकि असं मौका कई रीन को देने। वो कई बार उत्तों भी हमला करता है, उत्तों दी जिवें वो पंजाबी च करते ना, ये तो भाई उत्तों की लत्त रख के आंदा है, ये की करदा है, ये तो भाई उत्तों की लत्त रख के आंदा है। ये वो हाल सी। उन्हें जनाब हिसाब ला, उन्हें आख्या इधरों तुझे काम बनना उधरों बन गया। किनू बहकाया पहला? औरत को, फिर बाद में उत्थे की होया? वो बाढ़ की हुई, टुट गई। तो जो बाढ़ टुट गई तो जो फजल सी, एक स्कॉलर लिखता है बड़े अच्छे तरीके कहता है, जदों उत्थे जिंदगी जी उन्होंने चलती सी ना पई, वो जिंदगी उन्होंने जी रूहानी सी। उन्हें आख्या कि जनाब उन्होंने जी अखलाकी जिंदगी सी, वो फल खान के नाल वो खत्म हो गई, तो उन्होंने जिस्मानी जिंदगी शुरू हो गई। अखलाकी जिंदगी की हो गई? खत्म हो गई। तो जी जिस्मानी जिंदगी सी वो शुरू हो गई, क्योंकि अखा खुल गई तो उन्होंने पहचान आ गई कि यार ऐ शै चंगी है तो आप है। इस तो पहला उन्होंने इस चीज़ का नहीं सी पता। इस तो पहला उन्होंने ये पता सी कि खुदा ने जी गल आखी है ना कि ए फल नहीं खाना, क्योंकि ए फल जिहड़ा ये तेन खुदा तो दूर करने वाला है, या ए फल जिहड़ा ए खाना नहीं, क्योंकि ये कोई ना कोई गलबात है। खुदा ने वो फल के बारे मना किया है, लेकिन उन्होंने उसके बारे बहस नहीं की। इंसान बहस उदों करता है जदों उन्होंने कोई ना कोई गल उसके ज़हन च रड़कती होवे, लेकिन उन्होंने गल कोई ज़हन च रड़कती नहीं भी, क्योंकि उन्होंने अंदर खाश नहीं सी। फरिश्तियां के अंदर खाश थी नहीं। खाश उदों पैदा होती जो इंसान जिस्मानी तौर पर अपने अंदर नहीं होती। इन्होंने जो फल खादा तो जिस्मानी नीयत इन्हों के अंदर जनाब उजागर हो गई। दोवें ने महसूस किया कि असीं की हाँ, असीं नंगे हाँ। क्यों? क्योंकि वो जी फजल का भरपूर जिंदगी सी, जिहदे उन्होंने इखलाक किस तरह का सी, तो दोवें एक दूजे के नाल फिरदे तुरदे भी सन, उन्होंने पता ही नहीं सी कि की है। इस तरह की जिंदगी ही कि दोवें एक दूजे के सामने बैठे खलोते गपशप भी करते हैं, तो उन्होंने पता नहीं यह फजल के नाल भरपूर जिंदगी है, क्योंकि ये साडियां नीयतां दे विच फतूर नहीं हुंदा। इबलीस साडी जिंदगी च काम नहीं करता, लेकिन जदों उन्होंने मौका दिता, उन्होंने फल खादा, उन्होंने अखां खुल गया, तो एक दूजे को वेखण लग पे असीं ते नंगे आ, और उत्थे गुनाह उन्होंने जिंदगी में शामिल हो गया। तो खुदा ने चुक के बागे तो बाहर सुट्टिया, बाढ़ खत्म, बंदे बाहर। इसलिए साढ़े नाल ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ खुदा की बादशाही तो बाहर हो जाते हैं ना, वो चुंगल के विचों बाहर हो जाते, कलाम के दायरे चों बाहर हो जाते, चुक के जनाब बाहर। तो कहता है रोमियो के खत के लिखा कि खुदा ने उन्होंने उन्होंने मर्जियां के मुताबिक छड्ड दिता, ताकि वो अपनी मर्जी के नाल गलत काम करते फिरन। क्यों भाई? वो इस वजह तो क्योंकि उन्होंने खुदा के कलाम की पहचान नहीं की। फिर अगले लिखता कहता है, लेकिन फजल से भरपूर रासबाजी की बख्शिश से, जो कि बेइंतहा फजल से अता हुई, सारे ईमानदार एक शख्स यानी यीशु मसीह के वसीले से हमेशा की जिंदगी में जरूर ही बात सही करेंगे। कहता है एक इंसान हैगा जिन्हों कबूल करने दे नाल तुसी हमेशा की जिंदगी दे विच या ओदी बादशाही दे विच तुसी दाखल हो सकते हो, वो मेरा ते तुहाडा खुदा दुनिया के जिन्हें भी काम जिन्हें भी सारे कोई केहू नहीं मनने वाला, जे मनने वाला तो एक ही जे वो खुदा यीशु मसीह जे, और तो बगैर तुसी खुदा की बादशाही दाखल नहीं हो सकते। एक पॉइंट लिख लो, कलामे मुकद्दस के मुताबिक अगर तुसी मसीही हो, मसीही की तुहाडे ते मोहर लगी है, तो अज अपने ज़हन दे विच भालो
ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਦਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦਈ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਖੜਨਾ ਖੁਦਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਫਜ਼ਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਹਰਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ हरा नहीं सकता कहता ये कैसा फजल है मौत पर हम किस पे रहम बादशाह की तरह बादशाही कर रही है इस फजल से हमको ना सिर्फ मौत की इस हुक्मरानी से खलासी मिली है बल्कि हम बादशाहों की तरह बादशाही करते हैं अब और अब तक जिंदगी से लुत्फअंदोज होते हैं हाय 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 कहता है ये आंदा एक कैसा फजल है कहता कि कैसा फजल है कि मौत साडे उत्ते की करदी सी बादशाही करदी सी लेकिन कहता है जदों ओदा फजल होया ते कहता मौत दी हुक्मरानी तो सानू रहाई मिल गई ते कहता हुण असी खुदा दी बादशाही दी उम्मीद दे विच लुत्फ अंदोज होने आ कि एक वक्त होना है कि जदों असां उत्थे नज़ारे लैणे ने दुध दीयां नहरां शहद दीयां नहरां बहणगीਆਂ ते खुदा दे पाकरू दी रहनुमाई होएगी ते यसू मसीह दा दीदार होएगा कहता ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਉਸ ਉਮੀਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਲੁਤਫਅੰਦੋਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਲੁਤਫਅੰਦੋਜ਼ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜਨਾਬ ਹੱਸਣਾ ਤੇ ਖੇਡਣਾ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਜਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਲੁਤਫਅੰਦੋਜ਼ ਹੋਵਾਂਗਾ ਉਹ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਵੇਖਾਂਗਾ ਉਹ ਜਲਾਲ ਵੇਖਾਂਗਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਜਲਾਲ ਵੇਖਾਂਗਾ ਨੂਰਾਨੀ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਾਂਗਾ ਉਹ ਜਦੋਂ ਸੋਚਦਾ ਤੇ ਜਨਾਬ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੁਤਫਅੰਦੋਜ਼ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਖੇਡਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਆਪਣਾ ਆਪ ਹੀ ਦੋਸਤ ਹੁੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਲੁਤਫਅੰਦੋਜ਼ ਇੱਕ ਇੰਡੀਅਨ ਲੜਕੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਟੈਸਟਮਨੀ ਸੁਣਾਈ ਥੋੜੇ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਟੈਸਟਮਨੀ ਸੁਣੀ ਉਹ ਕੁਸ਼ਤੀ ਲੜਦੀ ਸੀ ਬਈ ਫਾਈਟਿੰਗ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਫਾਈਟਿੰਗ ਕਲੱਬਾਂ ਵਾਲੀ ਫਾਈਟਿੰਗ ਉਹ ਲੜਦੀ ਸੀ ਬਈ ਉਹ ਫਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਅਮਰੀਕਾ ਗਈ ਸੀ ਗਾਲਗਨ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਫਾਈਟਿੰਗ ਕਰਦੀ ਸੀ ਬਈ ਤੇ ਉਹ ਨਾ ਕਾਫੀ ਮਾਰ ਖਾ ਰਹੀ ਸੀ ਕਾਫੀ ਮਾਰ ਖਾਂਦਿਆਂ ਖਾਂਦਿਆਂ ਨਾ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਹਾਰਨੀ ਆ ਵੀ ਤੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ ਪਿਆ मैं क्या ये खुदावंद जब तू मेरे साथ है तो मैं हार नहीं सकती मैं जीत कर जाऊंगी जब तेरा फजल मेरे साथ है तो मैं हार नहीं सकती कहती मैं ये अल्फाज जिवें आखे ने उस तो बाद कहती मैं रेत दे विच जिवें खड़ी हां कहती मैनू नहीं पता मैं फतह हासिल कर ली ते मैनू लोग आखण लग पे कि ये किवें होया मैं क्या ये सारा साडा एडी सोहनी ते गल दसी तेरे आपे नहीं सारे ना बड़ा खुदा का फजल है कि उन्हें मैनू की कीता है उन्हें मैनू फतह दी कहती मैनू मार पै रही तो मैं सोचा नहीं लेकिन कहती मैं आख्या कि खुदावंद अगर तू मैनू इत्थे लैके आया ते तू अगर मेरे नाल है तो मैं फतह हासिल करांगी वो हुण वो जिहड़ा होस्टल जिहड़ा ओहदे कोल मैक रख के गल्लां पता कहती है ए फतह जिहड़ी है ना ये मेरे खुदा दे फजल दा वसीला है कि मैं हासिल कीती फाइटिंग क्लब दे विच जंग जितना फाइटिंग क्लब दे विच जितना कोई आम गल नहीं जे ਉਹ ਚੰਗੀ ਜਵਾਨ ਕੁੜੀ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਫਾਈਟਿੰਗ ਲੜੀ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਬੜੀਆਂ ਸੱਟਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਡਾਢੀਆਂ ਡਾਢੀਆਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੇ ਜਦੋਂ ਸੱਟਾਂ ਲੱਗਦੇ ਤੇ ਬੰਦੇ ਪੁੱਠਣ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਬੰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦਾ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹਾਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਦੂਜੇ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਾਬ ਅਗਲੀ ਜਿੱਤ ਗਈ ਸੀ ਆਟੋ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਅੱਜ ਲਲਕਾਰ ਕੇ ਹੈ ਲਲਕਾਰ ਕੇ ਆਖਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਅੱਜ ਜਾਂਦੀ ਪਈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਯਿਸੂ ਹੋਏ ਉਹਦੀ ਫਜ਼ਲ ਦੇ ਨਾਲ आगे एक स्कॉलर है वो लिखता है क्या हम इस बात को वाकई समझते हैं और इसकी कदर करते हैं क्या हम आसमान की शाही अफराद की तरह जिंदगी बसर करते हैं क्या हम दुनिया के गंदगी के ढेरों पर रहने वाले फिरते हैं कहता है क्या हम ये कभी सोचते हैं कि हम आसमानी शहर के वारिस हैं क्या हम उन बादशाही महलों की तरह हम अपनी जिंदगी बसर करते हैं कहते हैं कि क्या हम ऐसी जिंदगी गुजार रहे हैं कि हमारी जिंदगी से ये जाहिर हो कि हम एक बादशाही के वारिस हैं शाही अफराद की तरह कहना जिंदगी सिर्फ बसर करने हैं कहना है साढ़े अंदर क्या ये चीज़ां हैं ने कि ਅਸੀਂ शाही बादशाहां की तरह जिंदगी बसर करिए कि ਅਸੀਂ इस तरह के लोग हैं ਜਿਹੜੇ ਰੂੜੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਰੂੜੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੀੜਿਆਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਜਨਾਬ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਲੱਗੇ ਫਿਰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ ये फैसला असा करना है एक ही है फैसला असा करना है
کہ کیا اسی فضل دے نال بھرپور زندگی گزارنی ہے یا اسی ایسی زندگی گزارنی ہے کہ اسی رنگتے رہیے روڑا تے روڑیاں تے. یہ تشبیہ اس چیز کی علامت نہیں کہ واقعی تھی روڑیتے ہو بیٹھے تو تھی کہ ہو اپنے گھر سے بیٹھے ہو. یہ تو مراد اے وے رنگنت تو مراد اے وے یا کسی ایسی جگہ تے پان تو مراد اے وے کہ تہاڈی زندگی دے وچ گندگی ہے, ایسی گندگی کی رینگنے والی جگہ جہاں پر آپ بیٹھے ہیں بدبو بھی آتی ہے, آنکھوں کو قبول بھی نہیں ہوتا, سہ بھی نہیں پاتے, لیکن کہتا پھر بھی تسی اتنے بیٹھے ہو اور بیٹھیا کیا تمہیں یہ پتہ نہیں لگتا کہ تیری زندگی کیڑی ہے, محسوس نہیں کرتے کہ ساری بادشاہی زندگی ہے, شاہی افرادہ والی زندگی ہے, آسمانی شہر والی زندگی ہے یا جسمانی شہر والی زندگی ہے. جی اسی فیصلہ کریں گے نا تو میں یقین کرتا کہ ساڈے بغیر کئی بندے جڑے وہ یہ آخر گے کہ نہیں یہ شاہی افرادہ والی زندگی نہیں, یہ جسمانی افرادہ والی زندگی. کیوں؟ کیونکہ اگر اسی یہ سوچا گے نا شاہی افرادہ والی زندگی تو پھر اسی روڑیاں تو ہنگن والے وہ کام نہیں کریں گے, روڑیاں تے پھرن ترن والے اسی کام نہیں کریں گے, اسی وہ کام کریں گے جہے سارے خدا کے کلام کے مطابق. یہ آدھے فضل کا بھرپور جی زندگی جو خدا کا فضل ہے وہ کدی ویکھیا جے وہ جناب کلام کے دائرے تو باہر نہیں نکلے, وہ زندگی اس طرح کی ہوئے, وہ کام ہی اس طرح کے ہوں, وہ عادات اس طرح کی ہوں. ایک اسکالر کہتا ہے لیکن خدا کا فضل انسان کے سارے گناہ سے زیادہ ثابت ہوتا ہے, جہاں گناہ زیادہ ہوا وہاں کلوری پر خدا کا فضل اس سے بھی نہایت زیادہ ہوا. کلوری کی کہتا کلوری تو اس نالوں فضل کی ہویا زیادہ ہویا ہے. ہوں گل کون کے سنیا جی گل وہ کرنے کا مقصد کی ہے. خدا کا فضل انسان کے سارے گناہ سے زیادہ ثابت ہوتا ہے, جہاں گناہ زیادہ ہوا وہاں کلوری پر خدا کا فضل اس سے بھی زیادہ نہایت زیادہ ہوا. کلوری یا پہاڑے, کلوری کی ہے اے پہاڑے اے جسم ہے, کلوری کی ہے اے جسم ہے, اے جسم سمجھ لو کلوری دا پہاڑ ہے. اتنے بڑے ڈاکو جہے نے قتل ہو چکے ہیں, بڑے ڈاکوؤں کو سلیب دے چکے ہیں اور انہوں ڈاکوؤں دا خون اس کلوری دے پہاڑ کے اتنے بہ چکے ہیں. اس کلوری دے پہاڑ کو تاریکی دا پہاڑ بھی آتے ہیں, لیکن کہتا ہے یہ جڑا تاریکی دا پہاڑ ہے, یہ جڑا کلوری دا پہاڑ ہے جہاں اتنے بڑے ہی لوگوں نے بڑے ہی ڈاکوؤں نے اپنا خون بہایا, اس سلیب کے اتنے اپنی جان دیتی. کہتا ہے اس کلوری دے پہاڑ دے اتنے جدو خداوند یسوع مسیح نے اپنا خون بہا دیتا تے کہندا سارے نہ پہلا کہندا کلوری دا پہاڑ دے اتنے جڑا فضل ہویا, کلوری دا پہاڑ آزاد ہویا تو دے خون دے وسیلے دے نال اس تو بعد پوری دنیا آزاد ہو. میں یہ کوٹیشن جو پڑھنا ہوں تو میں کہنا ہوں ایک پنجابی کی پہلا کہتا اس کلوری دے پہاڑ دے تے فضل ہویا, وہ آزاد ہو گیا تاریکی تو. اس تو بعد جدو وہ خون بہیا اس پہاڑ تے وہ آزاد ہونے تو بعد کہندا اس وقت دے لوگ جنے سن وہ دے خون بہان دے نال آزاد ہو. اسی فضل دے نال بھرپور اسی فضل دے نال بھرپور زندگی جہدے وچ کہندا کہ انسان کے سارے گناہ سے زیادہ ثابت ہوتا ہے, جہاں گناہ زیادہ ہوا وہاں کلوری پر خدا کا فضل اس سے بھی زیادہ ہوا, نہایت زیادہ. نہایت نہایت تو مراد ہے کہ وہ دے اوتے جڑا فضل ہے نا وہ کلوری دے پہاڑ دے اوتے وہ کہندا ساڈی سوچ دے وچ بھی نہیں, اے مصنف دادا ہے وہ دی سوچ بھی نہیں کہ اس کلوری دے پہاڑ تے فضل بھی ہو سکتا ہے, یہ طریقے دے وچوں بھی نکل سکتا ہے. لیکن یاد رکھو جہدی زندگی دے وچ یا جس انسان دی, جس عورت دی, جس بزرگ دی, جس نوجوان دی زندگی چ میرا تے تہاڈا خداوند یسوع مسیح آ جاندا ہے, اس زندگی چ کدی طریقے نہیں, وہ زندگی آزاد ہوئی. ساڈے گناہ چاہے قیمتی بھی ہون اور ساڈے گناہاں نوں بچ کے سفید برف کی مانند کر. آمین.
आगे एक गल करके इन माइंड अप करेंगे। कहना दुनिया में दो तरह के दुख हैं। दुनिया में दो तरह के दुख हैं जो तुम्हें तोड़ देते हैं। जो तुम्हें क्या कर देते हैं? तोड़ देते हैं। और एक वो जो तुम्हारी जिंदगी बदल देते हैं। क्या खूबसूरत गल। कहना दुनिया दे विच दो तरह के की ने दुख ने। कहता एक वो जो तुम्हें तोड़ देते हैं और एक वो जो तुम्हारी जिंदगी को बदल देते हैं। एक जिंदगी होए कि जो साडी जिंदगी च दुख हुंदा ते साडी जिंदगी जेड़ी की हो जाती है? खत्म हो जाती, टुट जाते हैं असीं। क्योंकि असीं खुदा दे फजल तो की हुंदे आ, खाली हुंदे, बेबहरा हुंदे। लेकिन कहता है एक दुख वो हुंदा है कि जो दुख तेरी जिंदगी च आंदा है, उस दुख दे नाल तेरी जिंदगी दे विच खुदावंद यीशु मसीह दा फजल हुंदा है। ते कहता है एक दुख वो है जो आपकी जिंदगी बदल देता है। आमीन। आए आज इस बात को जाने कि खुदा का कलाम हमें क्या सबक देना चाहता है, क्या सिखाना चाहता है। इस फजल से भरपूर जिंदगी को हम किस तरह से गुजार सकते हैं? हमारे लिए क्या यहां पर पैगाम है? हासिल कलाम क्या है? हासिल कलाम यह है कि हम खुदावंद यीशु मसीह की तरह अपने बाप की फरमाबरदारी करना शुरू करें। खुदावंद यीशु मसीह की तरह जब हम फरमाबरदारी करेंगे, जब हम वफादार रहेंगे, फरमाबरदारी करने से, वफादार रहने से हम क्या होंगे? हम रासबाज ठहर जाएंगे। मैं लफ्ज ठहरेंगे नहीं, ये क्या है? रासबाज ठहर जाएंगे। ठहर जाएंगे तो मुराद मैं इस वजह तो कि जे असी ओदे वकू काम कीते थे, जे ना कीते ते फिर हाँ असी रासबाज नहीं ठहर। फिर साडी जिंदगी जिहड़ी है वो फजल नाल भरपूर जिंदगी नहीं होएगी। साडी जिंदगी च फजल होए भी तो सानू सुकून नहीं होएगा। वो फजल जिहड़ा फजल नहीं होएगा, वो कुछ और ही होएगा। आइए इस बात का फैसला करें। आज जब हम चर्च से निकलते हैं तो हम इस बात का इकरार करें। सोचें अपने बिस्तरों पर लेट कर कि फजल से भरपूर जिंदगी फिर क्या है? इसका मतलब है कि फजल से भरपूर जिंदगी यह है कि जिस तरह खुदा का बेटा खुदावंद यीशु मसीह जो है वो अपने बाप के ताबे होकर फरमाबरदारी करके तमाम बातों को भूल गया और सलीब पर ये कहा, उन्होंने दुख दिते, मुखे मारे, कंडे रखे, कंडे का ताज रखा, लेकिन फिर भी सलीब पर खड़े जान देते, खून बहाते, यही कहा उनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते। हम अपनी तमाम जिंदगी की अमलात को अपने खुदा पर छोड़ कहें कि खुदावन मेरी जंग तू कर। मैं अकेला इस दुनिया से नहीं लड़ सकता। मैं अकेला इस दुनिया से जंग नहीं कर सकता, ना मैं इससे लड़ सकता हूं। अगर मेरे खिलाफ किसी ने कुछ बोला है, खुदावन मैं दुआ करता हूं, ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। खुदावन मुझे और आपको इस कलाम के वसीले बरकत। खुदावन के कलाम के लिए